नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। खुलासतुल कुरान रकू बरकू सूरह अल अनकबूत। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह अल अनकबूत रकू नंबर 1 आयत नंबर 1 से लेकर 13। इस पहले रकू का जो टॉपिक है वो ये है कि सिर्फ कलमा पढ़ लेने से जन्नत नहीं मिलेगी। पहले रकू में ख़बरदार किया गया है कि लोग ये ना समझें कि महज ज़ुबान से ईमान का इकरार उन्हें जहन्नम से बचा लेगा। अल्लाह सुब्हान व तआला आजमाइश के ज़रिए ज़ाहिर कर देगा कौन सच्चा मोमिन है और कौन झूठा। जो लोग आजमाइशों में साबित कदम रहेंगे अल्लाह उनके गुनाह माफ़ फरमा देगा और उन्हें भरपूर अजर देगा। वालिदैन के साथ हुस्न सलूक का हुक्म अल्लाह सुब्हान व तआला ही ने दिया है। अलबत्ता अगर वो शिर्क करने पर मजबूर करें तो इनकी बात नहीं माननी चाहिए। मुशरिकीन मक्का के बड़े बूढ़े नौजवानों को बड़े मीठे अंदाज में समझाते थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात ना मानो, हमारे रास्ते पर चलो। अगर हमारे रास्ते पर चलना गुनाह है तो हम रोज़े क़यामत ये गुनाह अपने सर लेंगे। लेकिन हकीकत ये है कि रोज़े क़यामत कोई किसी का गुनाह अपने ज़िम्मे नहीं ले सकता। अलबत्ता गुमराह करने वालों को दुगनी सज़ा मिलेगी। अपनी गुमराही का वबाल भी उन पर आएगा और दूसरों को गुमराह करने का अज़ाब भी उन्हें झेलना पड़ेगा। रकू नंबर 2 आयत नंबर 14 से लेकर 22। इस रकू का जो टॉपिक है वो ये है कि उसकी बंदगी करो जो रिज़्क़ देता है। दूसरे रकू में आगाह किया गया है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने 950 बरस तक सब्र इस्तकामत से कौम को हक़ की दावत दी। कौम की अक्सरियत ने हक़ की दावत को ठुकरा दिया। अल्लाह सुब्हान व तआला ने एक तूफ़ान के ज़रिए मुखालिफीन हक़ को हलाक कर दिया। इसी तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कौम को दावत दी कि अल्लाह की बंदगी करो जो तुम्हें रिज़्क़ देता है। तुम जिनकी बंदगी कर रहे हो वो तुम्हें कुछ नहीं दे सकते। तुमने भला आखिर अल्लाह की अदालत में हाजिर होना है और अपने अमाल का बदला पाना है। जो बदनसीब अल्लाह के सामने हाजिरी का इनकार कर रहे हैं वो अल्लाह की रहमत से मायूस हो गए हैं, दर्दनाक अजाब से दो चार होंगे। रकू नंबर 3 आयत नंबर 23 से लेकर 30। इस रकू का जो टॉपिक है वो ये है कि बातिल पर अड़े रहने का सबब। तीसरे रकू में बयान किया गया है कौम ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दावत को झुटलाया, इन्हें दहकती हुई आग में डाल दिया। अल्लाह सुब्हान व तआला ने इन्हें महफूज रखा। उन्होंने कौम को आगाह किया कि तुम जानते हो कि मिट्टी के बनाए हुए बुत तुम्हारे कुछ काम नहीं आ सकते। रिश्तेदारों की बंधन और बाहमी मफादात हैं जो तुम्हारे पाँव की बेड़ियाँ बन चुके हैं और तुम बातिल तस्वरात पर अड़े हुए हो। रोज़े क़यामत तुम एक दूसरे पर लानत करोगे, एक दूसरे को अपनी गुमराही का जिम्मेदार करार दोगे। वहाँ तुम सबका ठिकाना जहन्नम है और कोई तुम्हारी मदद के लिए नहीं आएगा। उन्होंने जब ये महसूस किया इस कौम से किसी भलाई की तवक्का नहीं तो कौम को छोड़कर हिजरत फरमा ली। अब उनके साथ हज़रत लूत अलैहिस्सलाम भी थे। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम एक ऐसी कौम की तरफ इस्लाम के लिए भेजे गए जिसने सबसे पहले हम जिन्स परस्ती पर जुर्म का इर्तिकाब किया। जब हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने इस कौम को इस बदफेली से रोका तो अकड़ कर अजाब ले आने का मुतालबा करने लगे। रकू नंबर 4 आयत नंबर 31 से लेकर 44। इस रकू का जो टॉपिक है वो ये है कि शिर्क की हकीकत, मकड़ी का जाल। चौथे रकू में 5 मुजरिम कौमों पर अल्लाह के अजाब का जिक्र है। इनमें कौम लूत, साहबे मदियन, कौमी आद, कौम समूद और आले फ़िरौन शामिल हैं। इसके बाद कौमों पर आने वाले अजाबों की सूरत हाल बयान की गई है। तेज़ आंधी जिसके ज़रिए कौम लूत पर कंकरियाँ बरसाई गईं, ज़लज़ला जिसके ज़रिए कौम सबूत और साहबे मदियन को हलाक किया गया, ज़मीन पर धंसा देना जिसके ज़रिए कारून को बर्बाद किया, तूफ़ान या समुंदर में गरक कर देना जैसा कि कौम नूह और आले फ़िरौन को तबाह किया। ये तमाम मुजरिम कौमें शिर्क के जुर्म में मुब्तला थीं, लेकिन इनके खुद साख्ता माबूद इन्हें अजाब से नहीं बचा सके। अल्लाह सुब्हानो ताला के सिवा दीगर माबूदों से किसी चीज़ की उम्मीद रखना या इन पर एतमाद करना बिल्कुल इसी तरह है जैसे किसी मकड़ी का जाल में जाना।
مکڑی کا جال جس طرح انتہائی کمزور ہوتا ہے، بالکل اسی طرح اللہ کے سوا کسی اور پر بھروسہ اور اعتماد بے فائدہ اور ناپید ہوتا ہے۔ رکوع نمبر 5 آیت نمبر 45 سے لے کے 51۔ اس رکوع کا جو ٹاپک ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کا ذکر تسکین قلب اور تزکیہ نفس کا ذریعہ۔ 5ویں رکوع میں شدید مخالفانہ ماحول میں کام کرنے کے لیے ہدایت دی جا رہی ہے۔ پہلی ہدایت یہ ہے کہ اللہ کا ذکر کرتے رہو۔ اللہ کا ذکر حاصل تسکین قلب بھی ہے، تزکیہ نفس بھی ہے۔ اللہ کے ذکر کا اعلیٰ ترین ذریعہ تلاوت قرآن کریم اور جامع ترین صورت ہے کہ نماز انسان کو بار بار عہد بندگی یاد دلاتی ہے اور بے حیائی سے روکتی ہے۔ کسی کو دعوت دین دیتے ہوئے شائستہ اور مہذب انداز اختیار کیا جائے۔ ہٹ دھرمی کا طرز عمل اختیار کرنے والوں سے خوبصورتی کے ساتھ علیحدگی اختیار کر لینی چاہیے۔ دعوت کی بنیاد مشترکہ نکات کو بنایا جائے۔ بشارت دی گئی کہ اہل کتاب اور اہل مکہ میں ایسے سلیم الفطرت لوگ ہیں جو ایمان لے آئیں گے، البتہ کچھ ایسے ظالم ہیں جو قرآن حکیم جیسا معجزانہ کلام سامنے آنے کے باوجود معجزات طلب کر رہی ہیں۔ انہیں آگاہ کر دیا گیا ہے کہ معجزے تو صرف اللہ ہی دکھا سکتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے قرآن جیسا معجزہ عطا کیا جس کی مانند کلام لانا کسی کے لیے ممکن نہیں۔ یہ قرآن بلا شبہ رحمت ہے، اصل حقائق کی یاد دہانی کرانے کا مؤثر ذریعہ ہے۔ رکوع نمبر 6 آیت نمبر 52 سے لے کر 63۔ اس رکوع کا جو ٹاپک ہے وہ یہ ہے کہ ہجرت کا حکم اور فضیلت۔ 6 رکوع میں اہل ایمان کو آگاہ کیا گیا ہے کہ اہمیت کسی خطے زمین کی نہیں، اللہ کی عبادت کی ہے۔ اگر کسی علاقے میں اللہ کی عبادت کرنا دشوار ہو جائے تو وہاں سے ہجرت کر لی جائے۔ اگر کوئی شخص زمین کو مقدس سمجھ کر یا وقتی مفادات کی وجہ سے اسے چھٹکارا کر رہا ہے تو ان قریب موت آ کر اسے اس زمین سے جدا کر دے گی۔ بہتری ہے کہ خود ہی ہجرت کر لو، اللہ ہجرت کرنے والوں کے گناہ بخش دے گا، انہیں دنیا میں عمدہ ٹھکانہ اور آخرت میں جنت کے بالا خانے عطا فرمائے گا۔ رکوع نمبر 7 آیت نمبر 64 سے لے کر 69۔ اس رکوع کا جو ٹاپک ہے وہ یہ ہے کہ دنیا کی زندگی محض ڈرامہ ہے۔ 7ویں رکوع میں بتایا گیا ہے کہ دینوی زندگی ایک ڈرامے کی طرح ہے جس کا دورانیہ محدود ہوتا ہے۔ محض افراد اپنا کردار ادا کرتے ہیں اور چلے جاتے ہیں، البتہ ڈرامہ ختم ہوتے ہی ہر فرد اپنی اصل اوقات میں آ جاتا ہے۔ اسی طرح دنیا میں کوئی امیر ہے، کوئی فقیر ہے، یہ تمام حالات عارضی ہیں۔ موت کے بعد ہر ایک کو ایک جیسے کفن اور ایک جیسی قبر کی کوٹھری میں آخرت تک انتظار کرنا ہوگا۔ آخرت میں بدلہ دینا دنیا میں اچھے یا برے کردار کے اعتبار سے ملے گا۔ بدلہ دائمی ہوگا، ابدی جنت یا ابدی جہنم کی صورت میں ظاہر کر دیا جائے گا۔ جو لوگ آخرت کو مقصود بنا کر مال و جان سے اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ انہی کو اپنے راستے کی ہدایت دیتا ہے۔ گویا ہدایت اسی کو ملے گی جو نہ صرف قرآن مجید کی تعلیمات کو سمجھے بلکہ ذوق و شوق سے ان پر عمل کرے، ان کو دوسروں تک پہنچانے، ان کے نفاذ کے لیے مال اور جان سے جہاد کرے۔ اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اب یہاں ہماری سورہ العنکبوت کمپلیٹ ہوتی ہے۔ اب ملیں گے نئی سورت کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔